सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर फिजा अकबर खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। नाजरीन, आजकल बहुत शोर सुनाई दे रहा है कि आओ मुझे गिरफ्तार करो। आपने भी सुना होगा, कौम तो ये देख ही रही है, सुन भी रही है रोज़ की बुनियाद पर। अच्छा, कि 2 साबिका जो हाकिम ख़ानदानों की गिरफ्तारी से हमने देखा कि जमहूरियत को बहुत बड़ा ख़तरा लाहक हो रहा है, क्योंकि शायद इस मुल्क में जमहूरियत 2 ख़ानदानों के गिर्द ही घूमती रही है। लेकिन फिर हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि अगर मोहल्ले के सारे चोर इकट्ठे हो जाएं तो क्या कहते हैं, समझ जाओ कि थानेदार ईमानदार आ चुका है। इसलिए शायद आज ये मुत्तहदा अपोजिशन जमहूरियत को ख़तरा, ये जिस तरह की चीज़ें देखने को हमें मिल रही हैं, सुनने को मिल रही हैं, लेकिन इनकी हकीकत यकीन जानिए सिर्फ इतनी है कि जो लोग इक़्तिदार पर 10 साल बुराजमान रहे, अवाम के, मुल्क के सियासत के मालिक रहे, हाकिम रहे, असल में अब उनका हिसाब हो रहा है। उनसे पूछा जा रहा है कि उस पैसे के बारे में पूछा जा रहा है जो मेरा है, आपका है। आज मुल्की मईशत पर वावेला मचाने वाले शायद ये भूल चुके हैं कि मुल्क पर 30,000 अरब कर्ज चढ़ाने के जिम्मेदार आखिर कौन है। ये खुद हैं जो वावेला मचा रहे हैं। आज मुल्की मईशत की तबाही का रोना रोने वाले ये यकीनन भूल बैठे हैं कि अगर इनके लंदन में, दुबई में बड़े बड़े महलात ना बनते, अगर जाली अकाउंट्स में कौम का पैसा ना होता, तो ना इस मुल्क पर कोई कर्जा होता, ना इस मुल्क की मईशत वेंटिलेटर पर जा पहुँचती। 10 साल हुकूमत करने वाले, फ्रेंडली ऑपोजिशन कहूँ तो ज़्यादा बेहतर होगा, फ्रेंडली ऑपोजिशन करने वाले, एक हुकूमत में, दूसरा फ्रेंडली ऑपोजिशन में, फिर दूसरे की बारी वो हुकूमत में और पहले वाला फ्रेंडली ऑपोजिशन में। आज 10 माह की हुकूमत बर्दाश्त नहीं हो रही तो समझ जाएं कि वजह अवाम नहीं, वजह तुसी नहीं हो, वजह मैं नहीं हूँ, वजह इनके मुकद्दिमात हैं। इसी तरह अब कुछ सहाफ़ती हलकों से भी आवाज़ें निकल रही हैं कि आओ मुझे गिरफ्तार करो, आओ मुझे पकड़ लो, आओ मैं यहाँ खड़ा हूँ, मैं डरता नहीं हूँ, मुझे आकर हथकड़ी लगा दो। ये आवाज़ें आ रही हैं उन मखसूस सहाफ़ती हलकों से जिन पर पिछली हुकूमतें बहुत मेहरबान रहीं, बहुत मेहरबान रही। ये आवाज़ें आ रही हैं उन मखसूस सहाफ़ती हलकों से जिन्होंने पिछले 10 साल भरपूर आसाइशें इंजॉय की हैं। ये आवाज़ें आ रही हैं उन मखसूस सहाफ़ती हलकों से जो पिछले 10 साल तक सहाफ़त के ठेकेदार बने हुए थे, लिटरली ठेकेदार, कि वो जिस पर हाथ रखते वो सहाफ़ी हैं और जो उनके आशीर्वाद से महरूम रह जाए वो सहाफ़ी सॉरी टू से है ही नहीं। इनमें एक नाम है हामिद मीर साहब का। हामिद मीर साहब आजकल आए रोज़ क्या करते हैं जी, वीडियोस बनाते हैं, वीडियोस बनाकर डाल रहे हैं कि आओ मुझे गिरफ्तार करो, और उसी गिरफ्तारी की दावत देते हुए हामिद मीर ने एक और वीडियो बनाई है। पहले आपको मैं वीडियो दिखाती हूँ, फिर आगे जाके मजीद बात करती हूँ। रज़ा, ये ज़रा क्लिप चलाइएगा हामिद मीर साहब का। मजीद जो मीर साहब हैं वो मजीद क्या फरमाते हैं, हामिद मीर साहब के झूठ बोलने से मुल्क की क्या कहते हैं खिदमत नहीं हो सकती। और हामिद मीर साहब, आप इतनी वीडियोस बनाकर डाल रहे हैं, अगर एक वीडियो आप मज़ीद बना लें और अपने उन इल्ज़ामात पर माफ़ी मांग लें जिनकी बुनियाद बनाकर जियो ने मुल्क के हसास इदारे के ख़िलाफ़ जहर उगला, तो बड़ी मेहरबानी ना होगी आपकी। हामिद मीर साहब, आज आपको आज़ादी सहाफ़त सलब होती हुई महसूस हो रही है, क्योंकि आज मुल्क में बिला जवाज़ किसी को रियासती इदारों के ख़िलाफ़ इल्ज़ाम तराशी की इजाज़त नहीं है। हामिद मीर साहब, आप कैसे सहाफ़ी हैं? मैं आपसे पूछती हूँ जो हर सियासतदान के फेवरेट रहे हैं। सियासतदान का फेवरेट होना क्या अच्छे सहाफ़ी होने की डेफिनेशन है, या वो सहाफ़ी अच्छा सहाफ़ी है जिसको हर सियासतदान चौक में चौराहे में बैठ के गालियाँ निकाल रहा हो कि कल मुझे बुरी तरह से एक्सपोज कर दिया? ये सवाल मैं आवाम से पूछती हूँ कि क्या ये बहुत बड़ा सहाफ़ी है जो हर सियासतदान की गुड बुक्स में है, यानी फेवरेट है? हाँ, हर सियासतदान आप पर मेहरबान रहा, कैसे पूछ सकती हूँ मीर साहब? जरदारी साहब हों या फिर नवाज शरीफ साहब, दोनों आपको बहुत पसंद करते हैं, क्यों? वजह बताएंगे आप? शायद यही वजह है कि आज जब ये दोनों जेल में हैं तो आपको अपनी आज़ादी सहाफ़त ख़तरे में नज़र आ रही है, अंधेरे में नज़र आ रही है। मुल्क में क्या सिर्फ आप ही एक सहाफ़ी हैं, या फिर आपके वो जो हम ख्याल सहाफ़ी जो नून लीग और पीपल्स पार्टी का बयानिया फ़रोख्त करते रहे, अपना ज़मीर बेच के, कलम बेच के, वो सहाफ़ी हैं? ज़रा अपनी नज़र को वसी करें हामिद मीर साहब, तो अंदाज़ा होगा कि इस मुल्क में और भी सहाफ़ती इदारे हैं,
मजीद कई सहाफ़ी हैं जो इस वक्त हम देखते हैं कि नज़रअंदाज किए जाते रहे, तब से नज़रअंदाज हो रहे हैं जब आप और आप जैसे चंद सहाफ़ी जो है वो हुकूमतों के चहीते हुआ करते थे। अब आपको लिटरली नज़र आ रहा है कि अब आप चहीते नहीं है ना, एक्चुअली आपके वो मसले जो हैं वो सर उठाना शुरू हो गए, फिर हिसाब किताब के खाते खुलने वाले हैं जो आपको चैन की नींद नहीं लेने दे रहे। और आप जिस चैनल में काम करते हैं उसको करोड़ों के इश्तिहारात नवाज शरीफ साहब अता करते रहे थे। और दूसरी बात रही, अगर मैं आगे जाके बात करूं, दूसरी बात ये जो अजमल कसाब साहब की बात है उस हवाले से मैं बात करना चाहूँगी। ये जो अजमल कसाब साहब की कि हामिद मीर साहब फरमाते हैं कि अजमल कसाब पाकिस्तानी था, ये वो नहीं कह रहे बल्कि रिजवान अब्बासी साहब फरमा रहे हैं। तो इसका जवाब मेरे ख्याल से अगर हम रिजवान अब्बासी साहब से ही ले लें तो ज़्यादा बेहतर होगा हामिद मीर साहब, और आपको भी सुकून मिल जाएगा। हमारे साथ खुद इस्लामाबाद स्टूडियो से मौजूद हैं रिजवान अब्बासी साहब, उन्हीं से सवाल पूछती हूँ, वो जवाब देंगे। अब्बासी साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहूँगी, बताइएगा कि जो हामिद मीर साहब जो बड़े सहाफ़ी हैं, उन्होंने आपका जो क्लिप हमने दिखाया जिसमें आप गुफ्तगू कर रहे थे, जिसमें आप ये कह रहे थे कि अजमल कसाब पाकिस्तानी हैं, इसकी क्या डिटेल्स हैं ये ज़रा आप शेयर कर दीजिए, क्योंकि हामिद मीर साहब तो बड़ी कहानियाँ बना रहे हैं। देखिए, आज भी जो पाकिस्तान में मुंबई अटैक से रिलेटेड केस चल रहा है उसमें जो प्रोसिक्यूशन का जो स्टैंस है वो आज भी यही है कि अजमल कसाब पाकिस्तानी था। यहाँ पे जो प्रोसिक्यूशन चल रही है, जो लोग जेल में हैं और उनकी हद तक, और जो अजमल कसाब से वो जो इंडिया से डॉक्यूमेंट्स आए, तो इधर जो FIA वालों ने अपनी इन्वेस्टिगेशन करके रिपोर्ट सबमिट करके जो स्टैंस लिया अजमल कसाब के हवाले से वो यही लिया कि वो पाकिस्तानी था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम ड्यूरिंग ट्रायल एविडेंस के बाद ये साबित करने में कामयाब हो गए हैं कि अजमल कसाब का पाकिस्तान से कोई ताल्लुक़ नहीं था। अजमल कसाब पाकिस्तानी नहीं था। ये एविडेंस मैनिपुलेट करके, झूठे बयान देकर, झूठे बयान रिकॉर्ड करके, जेली डॉक्यूमेंट साथ कोर्ट फाइल के लगाकर ये उन्होंने अजमल कसाब को पाकिस्तानी साबित करने की कोशिश की। लेकिन ट्रायल के दौरान ये साबित हो गया कि अजमल कसाब पाकिस्तानी नहीं था। अजमल कसाब का पाकिस्तान से किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं था। ये अब आज हम, और आज से मेरे ख्याल से 2 साल पहले हम ये बात साबित कर चुके हैं कोर्ट ऑफ लॉ में, और इंशाल्लाह ये चीज़ें बहुत जल्दी सबके सामने भी आ जाएंगी कि इस केस की रजिस्ट्रेशन और ये सारा जो था, ये इसके पीछे क्या मुहरकात थे, कैसे बेगुनाह लोगों को इस केस में मुलविस किया गया पाकिस्तान में, कैसे पाकिस्तान को कनेक्ट करने की जो है वो मज़मूम कोशिश की गई इस इंडियन एपिसोड के साथ, और ये सारा। लेकिन मैं आपके सामने पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी से ये बात कह रहा हूँ कि हम इस अदालत में, एंटी टेररिज्म कोर्ट में ये साबित, अल्हम्दुलिल्लाह ये साबित कर चुके हैं कि अजमल कसाब पाकिस्तानी नहीं था और उसका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक़ नहीं था। अच्छा, आपसे जानना चाहूँगी रिजवान अब्बासी साहब, किसी भी जो इंसान आपको देख रहा है, कोई भी शख्स आपको देख रहा है, टीवी देख रहा है, इस टाइम पे बोल न्यूज़ देख रहा है, ऐसे नहीं चले देख रहा है, आपकी गुफ्तगू, आपका मौक़िफ़ सुन रहा है, उसके जहन में एक सवाल आएगा कि तहकीकात मुकम्मल होने के बाद हामिद मीर साहब ने आपका कोई मौक़िफ़ दोबारा नहीं दिया? नहीं, उसके बाद जो है ड्यूरिंग ट्रायल और उसके बाद जो है दोबारा इस बारे में उन्होंने कोई मेरा वर्शन नहीं लिया अजमल कसाब के हवाले से या किसी और हवाले से। तो आप इसको कैसे देखते हैं? क्या ये सहाफ़त या ऑथेंटिसिटी है कि तहकीकात के बाद आपका कोई मौक़िफ़ ही ना लिया गया हो, यानी जहाँ पे मौक़िफ़ उनके मौक़िफ़ को डिफेंड करे वहाँ तक वो बड़ा डिंडोरा पीटते रहें, लेकिन बाद में वो आपका मौक़िफ़ ना लें? अभी तो देखें, ये मौक़िफ़ वाली बात ही नहीं है, अभी तो ये एविडेंस वाली बात है। कुछ गवाहान थे जिनके बयानात की रोशनी में FIA वाले ये क्लेम कर रहे थे कि अजमल कसाब पाकिस्तानी है। वो लोग अदालत में एग्जामिन हुए, हमने एविडेंस करवाई। अब मैं, क्योंकि इन कैमरा प्रोसीडिंग्स का ऑर्डर है, मैं सारी चीज़ें नहीं बता सकता, लेकिन उसमें हम ये साबित करने में कामयाब हो गए हैं। वो अगर कोई वो डॉक्यूमेंट्स पढ़ेगा तो उसे खुद समझ आ जाएगी कि अजमल कसाब के मुतल्लिक जो झूठा पलंदा और जो झूठ बोला गया
اور جو اس کو پاکستان کے ساتھ نتھی کرنے کی کوشش کی گئی, جو اس کو پاکستانی جو لوگ چاہتے تھے کہ یہ ثابت ہو کہ وہ پاکستانی ہے, وہ بالکل ناکام ہو گئے, اور ایویڈنس کی مضبوط شواہد کی بنیاد پہ وہ ناکام ہوئے کہ, اور وہ جو جیلی جو جھوٹی شہادتیں جو انہوں نے پیش کی ہوئی تھیں وہ بالکل جو ہے وہ سسٹین نہیں کر سکی کورٹ آف لاء میں, اور یہ ثابت ہو گیا کہ وہ پاکستانی نہیں تھا. تو اب تو موقف والی بات نہیں ہے, اب تو ایویڈنس والی بات ہے. وہ اس کی بیسس پہ کوئی بھی آدمی یہ سرٹینٹی سے کہہ سکتا ہے. دیکھیں اس کے بعد اس کا اجمل قصاب کا ڈومیسائل انڈین پتا چلا کہ انڈیا کے کسی صوبے کا اور کسی ڈسٹرکٹ کا وہ ڈومیسائل ہولڈر بھی تھا. تو اب تو بہت ساری چیزیں اس سے آگے آگے ہیں, لیکن وہ جو باتیں ہیں وہ میں ان کی نہیں کرتا. بلکہ ٹھیک اچھا, جس ریونیو آفیسر نے اس کا ڈومیسائل نکالا تھا اس کو بھی جاب سے جانا پڑا. یہ تمام خبریں سرحد پار سے یہاں پر آئیں, اور یہ آپ کو بھی پتا ہوگا کہ ڈومیسائل کے لیے اگر آپ کا ڈومیسائل بھارت ہی نکلتا ہے, جیسا کہ سامنے آ چکا کہ اجمل قصاب کا ڈومیسائل بھارت ہی پکڑا گیا, اس کے لیے تو بڑی دستاویزات چاہیے ہوتی ہیں, ڈاکومنٹس چاہیے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل آپ کا پاسپورٹ, آپ کا آئی ڈی کارڈ, آپ کا بجلی کا بل, گیس کا بل, بہت سی چیزیں. تو وہ تمام ڈیٹا ملنے کے بعد ہی اس ریونیو آفیسر کو جاب سے جانا پڑا نا. پھر بھی ایسے لوگ ایسا ایجنڈا کرتے ہیں, آپ کو کیا سمجھ آتا ہے؟ دیکھیں آپ اس چیز پہ ذرا غور کریں کہ آپ کی بات درست ہے کہ ڈومیسائل جو ہے, کوئی بھی آدمی جائے ڈومیسائل بنوانے کے لیے تو اسے ڈومیسائل نہیں ملتا. پہلے یہ دیکھا جاتا ہے کہ کیا وہ اس ایریے کا رہنے والا ہے. ڈومیسائل جو ہے بعض ایریاز میں جو ہیں وہ ریزیڈنٹ سرٹیفکیٹس ہوتے ہیں, اور زیادہ تر جو ہے وہ ڈومیسائل ہمارے سب کانٹیننٹ میں چلتا ہے. تو وہ ڈومیسائل کے لیے پراپر ایک انکوائری آن دی بیسس آف ڈاکومنٹس ہوتی ہے, اور اس کے بعد یہ ڈکلیئر کیا جاتا ہے کہ وہ آدمی اس ایریا کا رہنے والا ہے کہ نہیں ہے. اور پھر جب تسلی ہوتی ہے کہ ہی از ریزیڈنٹ آف دیٹ ایریا, تو پھر اس کو ڈومیسائل ایشو کیا جاتا ہے. تو اس کا جو ہے انڈین ڈومیسائل نکلا. یہ کسی نے نہیں کہا کہ یہ جو ڈومیسائل کے ساتھ جو ڈاکومنٹس ہیں یہ غلط ہیں اور فلاں. ایک آدمی کو انہوں نے بس سائڈ پہ ہٹا دیا کہ جی یہ غلط ڈومیسائل اور فلاں, یہ چیزیں بہت کچھ کہتی ہیں. لیکن میں ان چیزوں پہ نہیں جاتا, میں تو ان چیزوں پہ جا رہا ہوں کہ جو ہمارے پاس ڈاکومنٹس موجود ہیں اور جو کچھ چیزیں ابھی ریکارڈ کے اوپر آ چکی ہیں, وہ چیزیں اس قدر کافی ہیں کہ ان کی بیسس پہ یہ یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ اجمل قصاب کا پاکستان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا, وہ پاکستانی نہیں تھا. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے رضوان عباسی صاحب, آگے چلتے ہیں. یہ بتائیے کہ جو ریاستی ادارے ہیں ان کے خلاف جو الزامات لگائے جاتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ اب آج کل آزادی کا معیار یا سٹینڈرڈ سوری ٹو سے شاید یہ سیٹ کر دیا کہ کچھ سو کالڈ بڑے صحافیوں کی جانب سے کہ جتنی آپ بچھاڑ کریں گے ریاستی اداروں پر, تندو تیز نشتر برسائیں گے تنقید کے, یعنی ٹو کٹ شارٹ ان کو گندا کر دیں گے دنیا میں, جھوٹے الزامات لگا کے, جھوٹی کہانیاں سنا کے. اس کے بارے میں قانون کیا کہتا ہے؟ اس کو آزادی کہتے ہیں؟ قانون کیا کہتا ہے؟ قانون نے کوئی لمٹس بتائی ہوئی ہیں؟ جی بالکل, قانون میں بہت ساری لمٹس ہیں, اور اس میں بہت سارے لاز بھی ابھی ایگزسٹ کرتے ہیں, اور بڑے ان کے اوپر امپلیمنٹ بھی کروایا جا سکتا ہے. اور یہ ہماری بدقسمتی کہ یہ صرف ہمارے ہاں یہ فیشن پایا جاتا ہے کہ اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنے کے لیے کسی ادارے کو ہم چھوٹا ثابت کرنے کے لیے اور اس کے اوپر الزام تراشی کرتے ہیں. تو میرے خیال سے یہ جو ٹرینڈ ہے یہ نہیں ہونا چاہیے, اس کو پروان نہیں چڑھنا چاہیے, اور اس کو ڈسکریج کرنا چاہیے ان ساری چیزوں کو. دیکھیں ہم لوگ پاکستانی ہیں, پاکستان کی وجہ سے آج ہم دنیا میں کسی جگہ پہ بھی ہمارا نام عزت سے, اور ہماری شناخت پاکستان ہے. اور اگر ہم پاکستان کے اداروں اور ان کے خلاف اس قسم کی ہرزہ سرائی کریں گے تو وہ انفیکٹ ہم اپنے آپ کو ڈیگریڈ کر رہے ہوتے ہیں. یہ اس سے ہمارا قد اگر سوچا جائے تو قد بڑھتا نہیں ہے, ہمارا قد کم ہوتا ہے. ہم لوگ ہمارا مذاق بناتے ہیں, ہمیں جو ہے لوگوں کو یہ موقع ملتا ہے کہ وہ ان چیزوں کو بیس بنا کے ہمارے ملک کو بدنام کریں. تو ہمیں یہ اپرچونٹیز نہیں دینی چاہیے. اچھا رضوان عباسی صاحب, اس سے بھی زیادہ افسوس کا مقام یہ ہے, مجھے تو تکلیف ہوتی ہے, باقاعدہ کہتے ہیں نا کہ آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہونا شروع ہو جاتا ہے, میرا سٹارٹ ہو جاتا ہے ہائی ہونا, کیونکہ الحمدللہ آئی ایم ویری پیٹریوٹک, اپنے وطن سے بہت پیار کرتی ہوں, آپ کے بھی یہ جذبات ہوں گے. ایک تو ہوتا ہے کہ اپنے ریاستی اداروں کے خلاف مہم چلانا, جو کہ بہت بڑا کرائم ہے میری نظر میں, بہت بڑا کرائم ہے. ایک ہی ہوتا ہے کہ دشمن کا جو موقف ہے اس کو سیکنڈ کرنا, یعنی دشمن کے ہاتھوں میں کھیلنا, یا آپ دشمن کے موقف کو سیکنڈ کریں, آپ ایسی بات کریں کہ دشمن ہنسے, اس کو موقع ملے, اس کا جو موقف ہے وہ سیکنڈ ہو, مزید سٹرونگ ہو. اس کے لیے قانون کیا کہتے ہیں؟ تو بہت بڑا اگر کرائم کہہ دوں تو غلط نہیں ہوگا. دیکھیں اس میں اگر کوئی ایسی ایسپرشنز ہیں جس میں
आप मुल्क में बदअमनी पैदा करना चाहते हैं इस किस्म की बातें करके, तो उसके लिए जो है एंटी टेररिज्म लॉज भी मौजूद हैं, तो उसके और वो यकीनी तौर पे वो बहुत सीरियस क्राइम है। और अभी कुछ FIRs भी इस बारे में रजिस्टर हो चुकी हैं जिन्होंने ऐसी मज़मूम कोशिशें की और इस तरह दो तबकात को झूठ बोल के, और न सिर्फ झूठ बल्कि बहतान लगा के लड़ाने की कोशिश की और इस किस्म की कोशिशें की। तो वो अब जो है उसके ऊपर जो है कानूनी कार्रवाई भी हुई और FIR भी दर्ज हुई और वो लोग भाग गए। जब वो फेस नहीं कर सके, उनसे पूछा, जब ये पूछा गया कि आप बताएं कि ये जो आपने इल्ज़ामात लगाए हैं इसमें हकीकत क्या है, तो वो कुछ एक सब्सटेंस नहीं ला सके, वो अपने आप को जस्टिफाई नहीं कर सके कि ये किस बेसिस पे हमने ये इल्ज़ाम लगाया था, और उस पर वो FIR भी रजिस्टर हुई। और ये यकीनी तौर पे फ़िज़ा आप दुरुस्त फरमा रही हैं, ये एक बहुत सीरियस ऑफेंस है। जी, अच्छा, आप एक लॉयर हैं, आपका एक नाम है माशाल्लाह अपनी फील्ड में, तो आपको तो बड़े बड़े लोगों से वास्ता पड़ता होगा, जिस तरह मुजरिम होते हैं, क्रिमिनल्स होते हैं, बहुत से लोग केस लेकर आपके पास आते होंगे, उनमें से कुछ लोग ऐसे भी होते होंगे जिनसे वाकई जुर्म हुआ होगा, वो फिर आपकी मर्जी है कि आप उनका केस लड़ना चाहें ना लड़ना चाहें। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आपकी बड़ा एक्सपीरियंस है, एक लॉयर का बड़ा एक्सपीरियंस होता है कि वो पूरा साइकोलॉजिस्ट बन जाता है। अब्बासी साहब, आप लोगों की साइकी समझते होंगे। जब एक शख्स यहाँ तक आ जाए कि कहे मुझे गिरफ्तार करो और मुझे हथकड़ी लगा दो, मैं जेल में जाने के लिए तैयार हूँ, क्या कैफियत उस बंदे की, क्या समझते हैं आप? देखें, मैं तो सिर्फ एक बात कहूँगा कि अगर किसी को गिरफ़्तार किया जाए तो वो, अगर कोई आदमी ख़ुद गिरफ़्तारी पेश करने के लिए या ऐसी बातें करे तो ये, मैं इस चीज़ को सीरियस नहीं समझता। अगर कोई शख्स जुर्म करेगा तो फिर वो गिरफ़्तारी से, जितना गिरफ़्तारी से बचेगा नहीं, वो गिरफ़्तार होगा। लेकिन अगर किसी ने जुर्म नहीं किया और वो ये कहता रहे, किसी भी वजह से वो कहता रहे कि जी मुझे आके गिरफ्तार कर लें, तो ये एक मजाक सी किस्म की बात है। मैं इसको इतना सीरियस, डिग्री ऑफ सीरियसनेस से नहीं लेना चाहिए इस बात को। अगर जुर्म किया है तो फिर आपके कहने की जरूरत नहीं है, कितना सीरियस हमें लेना चाहिए जो है इदारे गिरफ्तार कर लेंगे। ठीक है जी रिजवान साहब, सहाफ़त को कितना सीरियस लिया जाना चाहिए, क्योंकि सहाफ़त है, बहुत से लोग आपको देख रहे हैं, अब सॉरी टू से अब वो ज़माना चला गया, बहुत से लोग, बल्कि मुझे बुरा लगता है कि लोगों का रीडिंग में इंटरेस्ट नहीं है, लोग बुक नहीं पढ़ते हैं, लोगों ने बड़ी मेहनत से किताब लिखी होती है, बुक पढ़ने वालों की परसेंटेज कम है, TV देखने वालों की ज़्यादा है, यानी कलम से ज़्यादा ये जो आवाज़ है, जो ज़बान है, इसका हम इस्तेमाल करें, बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो कोई जो, अगर हम दायरा इख्तियार की बात करें, सहाफ़त का दायरा इख्तियार क्या है? देखिए, सहाफ़त जो है इस वक्त, इसके लिए तो कोड ऑफ कॉन्डक्ट भी बनाया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, जो है इंटरफेयर करके, और जब ये देखा कि बिल्कुल बेलगाम बातें हो रही हैं, किसी को कोई पूछने वाला नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इंटरफेयर किया, पेमरा को पाबंद किया कि जो कोड ऑफ कॉन्डक्ट आपने बनाया है इसके ऊपर आप इम्प्लीमेंटेशन को यकीनी बनाएं। तो सहाफ़ी को तो अदरवाइज़ नॉर्मल लोगों से ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए, क्योंकि आप लोगों को करोड़ों लोग पूरी दुनिया में, बल्कि मैं कहूँ अरबों लोग सुनते हैं, तो ये बात जो है वो गलत नहीं होगी। एक आदमी, एक जो पॉलिटिशियन है, वो जलसे में अगर एड्रेस करता है तो उसको 50,000 लोग सुनते हैं, 5 लाख लोग सुनते हैं, लेकिन जब एक सहाफ़ी जो है वो कैमरे के सामने बैठ के बात करता है तो उसको करोड़ों अरबों लोग सुनते हैं उनको, और वो जो बातें हैं उनसे असर लेते हैं। सुनने वाले सारे मैच्योर भी नहीं हो सकते, सुनने वाले इसमें बच्चे होते हैं, बड़े होते हैं, हर किस्म के माइंड सेट के लोग होते हैं। तो कोई भी बात आपकी किस तरीके से कोई आदमी एब्जॉर्व करता है और उससे क्या वो इन्फ्लुएंस लेता है, तो उस बात का इम्पैक्ट बहरहाल होता है। तो सहाफ़ी को तो नॉर्मल लोगों से ज़्यादा पाबंद और ज़्यादा वो उसको ज़िम्मेदार होना चाहिए कोई भी बात करने से, कि इससे हमारे मुल्क का कोई नुकसान ना हो, इससे किसी चीज़ का नुकसान ना हो, और लोग जो हैं, लोगों में, और वो जो, अगर हम पाकिस्तान के हवाले से हम बात करें तो अगर सब लोग एक दफ़ा कोड ऑफ कॉन्डक्ट पढ़ लें तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आसान हो जाएंगी। ठीक है जी, कोड ऑफ कंडक्ट अगर हम पढ़ लें बहुत सी चीज़ें आसान हो जाएंगी, लेकिन माजरत के साथ कहूँगी कि कहते हैं ना, होता बड़ा एक टाइम यूज़ होती है कि तुम पढ़े लिखे हो, कुछ लोग कहते हैं पढ़ा लिखा नहीं, ये लिखा पढ़ा है, कि हम सब कुछ जानते हुए भी जहालत की तरफ चल पड़ते हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगी रिजवान साहब, आप ये देखते होंगे कि भारत, उनकी फ़ौज जो है वो बाकायदा तौर पर जुल्म सितम की दास्तानें रकम करती है, कश्मीर में निहत्ते कश्मीरियों को लहूलुहान कर दिया जाता है, शहीद हो जाते हैं, इतने माओं ने अपने बेटों के जनाजे उठाए हैं, जवान बेटों के। इसके साथ हम देखते हैं पैलेट गन्स का इस्तेमाल किया जाता है, लोगों से उनकी बिनाई छीनी जाती है,
امریکہ کی فوج کو آپ دیکھ لیں کہ ایک ظالم ترین فوج ہے, کہاں کہاں پہ کیا کیا کچھ نہیں کرتی رہی, لیکن ہم نے دیکھا کہ نہ امریکن میڈیا اپنے فوج کو اس طرح لتھاڑے گا, نہ ہم دیکھتے ہیں کہ بھارتی جو ہیں وہ اپنی سینا کو, سینا کہتے ہیں ہندی میں, نہ وہ اپنی فوجیوں کے بارے میں غلط بات کریں گے, حالانکہ ان کی فوج واقعی ایک ویلن کا کردار ادا کری ہے. یہ ہمارے ہاں ہی آزادی صحافت کے نام پر فوج کو الزامات کی بچھاڑ فوج پہ کرنی شروع کر دی جاتی ہے. اس کے بارے میں قانون ہونا چاہیے, اور اگر ہے تو امپلیمنٹیشن کیوں نہیں ہے, عمل درآمد کیوں نہیں ہے, سابقہ حکومت کی جانب سے جتنی بھی حکومتیں رہی ہیں کبھی کوئی ایکشن کیوں نہیں لیا جاتا رہا؟ دیکھیں اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. سب سے پہلے تو میں بالکل آپ صحیح فرما رہی ہیں, اگر آپ انڈیا کی سچویشن دیکھیں تو اس وقت وہاں پہ 50% سے زیادہ انڈیا ایسا ہے جہاں پہ کوئی بھی شخص قدم نہیں رکھ سکتا. وہاں پہ اتنی انسرجنسی ہے اور آزادی کی تحریکیں چل رہی ہیں. جب سے مودی سرکار آئی ہے اور انہوں نے اپنا فاسسٹ جو چہرہ ہے وہ لوگوں کے سامنے عیاں کیا ہے, تو لوگوں کا وہاں پہ جینا دوبر ہو گیا ہے, وہاں پہ برداشت جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے. انتہا پسند ہندوؤں کے علاوہ باقی جتنی بھی قومیں اقوام وہاں پہ رہتی ہیں ان اقوام کا اس وقت وہاں پہ زندگی محال ہے. اور جو افواج اور وہ انڈین افواج جو ہے اور وہاں پہ جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو کچھ وہاں پہ انڈیا میں کر رہی ہیں, آپ صرف کشمیر کی مثال لے لیں. کچھ سال پہلے وہاں پہ 10,000 بچوں اور عورتوں کو انہوں نے نابینا کر دیا وہاں پہ پیلٹس وہ کر کے, پیلٹس گولیاں مار کے. اس کے علاوہ بے تحاشا لوگوں کو وہاں پہ انہوں نے غائب کر دیا, بہت سارے لوگوں کو ٹارچر کر کے مارا. آج تک کوئی بھی انٹرنیشنل ادارہ اس بات پہ نہیں بولا کہ یہ دہشت گرد فوج ہے. کسی انٹرنیشنل آرگنائزیشن نے اس پہ پراپر سیریس آواز نہیں اٹھائی. آپ امریکہ کی فوج کو دیکھ لیں, انہوں نے ہمارے مسلمان ممالک کتنے ممالک تباہ کر دیے. عراق کو انہوں نے تباہ کر دیا اور اس کے بعد صرف سوری کہا کہ جی وہ جو صدر صاحب جنہوں نے یہ گھٹیا حرکت کی تھی یا جنہوں نے ایک پورے اسلامک ملک کو تباہ کر دیا, خوشحال ملک کو, آج وہ کس جگہ پہ لے کے آگے ہزاروں کی تعداد میں عورتوں کو بیوہ کر دیا, لوگوں کو قتل کر دیا, اور اس کا بدلہ انہوں نے صرف سوری کی شکل میں دیا. آج جو کچھ وہ سیریا میں کر رہے ہیں, آج جو کچھ وہ مسلمان ممالک کے ساتھ وہ کر رہے ہیں, تو اس کے اوپر کوئی بھی ادارہ نہیں بولتا, کوئی بھی یہ بات نہیں کرتا کہ اصل دہشت گرد تو امریکہ ہے, اصل دہشت گرد جو ہے وہ انڈین آرمی ہے. اور وہاں کے اگر آپ میڈیا کو دیکھیں تو پتہ چلے گا کہ انڈیا میں اس وقت دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں. دنیا کا سب سے خوشحال ملک اور سب سے پرامن ملک جو ہے وہ انڈیا ہے. یہ انفارچونیٹ ہے. آج آپ پاکستان کے کسی حصے میں بھی جائیں آپ کو کسی قسم کی انسرجنسی نظر نہیں آتی. اور یہ آپ دیکھیں, یہ آپریشن رد فساد اور آپریشن ضرب العضب سے پہلے کا آپ پاکستان دیکھیں اور اس آپریشن کے بعد کا آپ پاکستان آج دیکھیں. آج آپ اس ملک الحمدللہ ہمارے پاکستان میں کسی جگہ کوئی بھی عورت اپنے بچوں کے ساتھ اکیلی سفر کر سکتی ہے اور اسے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اور کسی قسم کا ڈر خوف والی فضا نہیں ہے. اور اس کے باوجود اگر ہم یہ اس قسم کے چلیں ہمیں بھی سفر کرنا ہے, بریک کی جانے پھر ہمیں واپس میں ٹائم کی کمی تھی, ورنہ آپ سے مزید بات کرتے. رضوان عباسی صاحب بہت اپنا وقت دینے کے لیے اور اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کرنے کے لیے. تو حامد میر صاحب اگر آپ نے پروگرام دیکھ لیا تو آپ کو بھی جواب مل گیا ہوگا کہ اجمل قصاب کون تھا, اور اجمل قصاب کا پاکستان سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. آئندہ اپنی خبر کی تصدیق کرنے کے بعد شیئر کیا کریں تاکہ ہم بھی آپ کو ایک بڑا صحافی مانیں, ورنہ ایسے واقعی نہیں چلے گا. حامد میر صاحب ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ایسے نہیں چلے گا. میں ہوں آپ کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان. ناظرین آپ کو پتہ ہے میں سب سے زیادہ مجھے عجیب سی میری کیفیت کب ہوتی ہے, یا مجھے ہنسی آنا شروع ہو جاتی ہے یا میں بالکل پریشان ہو جاتی ہوں, میں اتنی کنفیوز ہو جاتی ہوں. میرے جو تاثرات ہیں وہ ایک ایک منٹ کے بعد تبدیل ہوتے ہیں. اب آپ کنفیوز ہو رہے ہوں گے کہ کیوں ہوتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتی ہوں. جب بھی میں قومی اسمبلی کا اجلاس دیکھتی ہوں نا, یقین جانیے کسی بھی پروونشل اسمبلی کا اجلاس دیکھتی ہوں تو مجھے عجیب سی ٹینشن سٹارٹ ہو جاتی ہے, ڈپریشن سٹارٹ ہو جاتا ہے. ایک تو وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ مچھلی منڈی بنی رہتی ہے, کوئی کسی کو شیم کہہ رہا ہے, کوئی ٹیبل بجا رہا ہے, ڈیسک بجا رہا ہے, اپنے اپنے مسئلے وہاں پہ ڈسکس ہو رہے ہیں. جس طرح وہ کسی گھر میں کوئی جگہ ہے جہاں پہ بڑوں کا گھر ہوتا ہے نا, وہاں جاتے ہیں وہاں پنچایت لگی ہوئی ہے, وہاں تمام بڑے بیٹھے ہوئے سر جوڑ کے, اور وہاں پہ صلح ہو رہی ہے یا لڑائیاں ہو رہی ہیں, اپنا اپنا کیس لڑا جا رہا ہے, اپنی اپنی آپ بیتیاں بتائی جا رہی ہیں, کس نے میرے ساتھ یہ کر دیا, اس نے میرے ساتھ وہ کر دیا, رونا رویا جا رہا ہے. ایسے لگتا ہے کہ وہ سوری ٹو سے ہماری اسمبلیز نہیں ہیں.
नेशनल असेंबली नहीं है, किसी भी प्रोविंस की प्रोविंशियल असेंबली नहीं है, बल्कि वो किसी नाना या दादा का घर है जहाँ बैठ के सारे बहन भाई गिले शिकवे कर रहे हैं कि ताया अब्बू ने ये कर दिया मेरे साथ, चाचू ने ये कर दिया, फलां मेरा हिस्सा हड़प गया, फलां ने मेरे साथ ये कर दिया। यकीन जाने आपके तासुरात भी बिल्कुल यही होंगे और आप लोगों को लगता होगा कि फ़िज़ा बिल्कुल हमारे अल्फाज ही बता रही है, जो हमारे दिमाग में चलता है वही फ़िज़ा के दिमाग में चल रहा है, क्योंकि करते ही ऐसे हैं ना। हम तमाम लोगों के एक्सप्रेशन यही होंगे जो हरकत ये करते हैं। एक तो देखें कि हम देखते हैं कि जो असेंबली है उसका कोरम पूरा नहीं होता, जैसे छोटे बच्चों को माएँ उठाती हैं कि बेटा उठ जाओ उठ जाओ। मुझे अपना स्कूल का टाइम याद आता है, मैं बड़े शौक से उठती थी। मेरे छोटे बहन भाई क्या करते थे कि मेरी अम्मी जब उठाती थी ना, जब तक अम्मी ऊंची आवाज़ में ना कहती थी कि पुत्र उठ जा स्कूल जाना है, तब तक पुत्र नहीं उठता था। मैं अपने छोटे भाई की बात करूं, ये छोटे छोटे नन्हे नन्हे मुन्ने मुन्ने बच्चे हैं जो असेंबलियों में चले गए वोट लेके, लेकिन इनके अंदर का बच्चा बड़ा होने का नाम नहीं ले रहा। कि एक तो इनको उठाने वाले माँ बाप तो नहीं होंगे, बेगम ही होंगी जो उठाती होंगे, बच्चे उठाते होंगे कि अब्बा जी वोट ले लिए, खुदा का वास्ता असेंबली चले जाएं, वहाँ पे जाते नहीं हैं। और अगर कभी गलती से चले जाएं, यकीन करें कि आपके और मेरे हमारे पैसों से वहाँ पे जो ऐवान की कार्रवाई चल रही है, वहाँ पे जाके ये अपनी अपनी कार्रवाइयाँ चलाते हैं, अपने अपने मामला सीधे करने की कोशिश करते हैं। किसी तरह कोशिश करते हैं कि इस प्लेटफॉर्म को मैक्सिमम अपने लिए, अपने मुफाद के लिए कितना यूज़ कर लें। इतने चालाक लोग हैं, इतना यूज़ करना जानते हैं अवाम को। आज तक अवाम को टिश्यू पेपर की तरह यूज़ ही तो किया है, अब तक यूज़ करना बंद नहीं कर रहे, और फिर आने वाली हुकूमत पे तनकीद करते हैं, खुद आज तक इस्तेमाल कर रहे इस प्लेटफॉर्म को। अच्छा, आपने कभी सुना है कि स्पीकर बेचारे जो बैठे हुए हैं, एक तो हमारे स्पीकर बड़े मासूम से हैं, उनकी शक्ल भी बड़ी मासूम सी है, उनको ये घेर लेते हैं सारे जाके। ज़ाहिर बात है मंजे हुए सियासतदान, पुराने सियासतदान, किसी के बाल सफ़ेद हो गए, किसी के पूरे झड़ गए सियासत करते करते, तो इनको सियासत नहीं कि किसको आएगी। बाकायदा भाषण दिया जा रहा होता है, स्पीकर साहब को बाकायदा बताया जा रहा होता है, और यहाँ तक कहा जा रहा होता है कि जी आप ये करें, आपको ऑर्डर दिया जा रहा है। और स्पीकर के आप एक्सप्रेशन देखिएगा, फिर आप बताइएगा कि इस टाइम पर स्पीकर हैं, उनको भाषण देने वाले साहब बाकायदा भाषण दे रहे हैं, ढके छुपे अल्फाज में तड़ियाँ भी लगा रहे हैं, और स्पीकर की मासूमियत ज़रा देखिएगा। फिर मैं जवाब देती हूँ इन साहब को जिनका नाम है एहसन इकबाल साहब, और नाम यकीनी तौर पर आपने सुना ही होगा। रज़ा क्लिप चलाइएगा एहसन इकबाल साहब का। जरा बताइएगा कि मैंने सही नक्शा खींचा। आपने देखा कि हमारे जो स्पीकर साहब हैं नेशनल असेंबली के बेचारे, उनकी मासूमियत आप देखें कि वो परेशान होकर कभी इधर देखते हैं कभी उधर देखते हैं, घेर लेता है ना टोला उनको वहाँ पर आके। तो बेचारे खरे से सच्चे से मासूम से इंसान है, बैठे होते हैं, सुन लेते हैं इन लोगों के तमाम भाषण। आप बता रहे हैं एहसन इकबाल साहब की रिवायात हमें कायम रखनी चाहिए, और आप आगे का बता रहे हैं कि रिवायत कायम रहेगी और आपका नाम जिंदा और जावेद रहेगा। ये जो रिवायात हैं, ये सिर्फ रिवायत कायम करने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो स्पीकर नेशनल असेंबली की ही है। वज़ीर आज़म बड़ा उहदा नहीं होता। जो वज़ीर आज़म है वो क्या रिवायत कायम करते रहे। आपके जो वज़ीर आज़म है माशाल्लाह इतनी अच्छी रिवायत कायम की, बल्कि उनके बेटों की तरह कहूँगी अल्हम्दुलिल्लाह इतनी रिवायत कायम की, ऐसी अच्छी एग्जाम्पल्स कि आज तक लोग कहते हैं कि मैं बड़ा होकर कौन बनूंगा, नवाज शरीफ बनूंगा। क्यों? ताकि मैं करप्शन करूँ, झूठ बोलूँ, अवाम को गुमराह करूँ, वोट का जो तो कद्दू से पामाल करूँ, अवाम के कंधों पर रख के बंदूक चलाऊँ, अवाम के सामने देखिए रियासत पर बुछाड़ करूँ और पार्लियामेंट पर खड़े होकर ज़राए लहराऊँ और बाद में अदालत में साबित ना कर सकूँ, झूठी चीज़ें साबित करूँ, मनी ट्रेल दे ना सकूँ, फिर ये कहूँ कि मुझे क्यों निकाला और मुझे जेल में क्यों डाला, है ना। तमाम लोग आइडियलाइज करते होंगे आपकी पार्टी के ताहयात कायद को जिनका नाम है नवाज शरीफ साहब, क्योंकि हर बंदा ही चाहता होगा कि बड़ा होकर मैं जेल में जाऊँ। सही कह रही हूँ मैं। फिर आप लोगों से इसी तरह बात करने को दिल चाहता है मेरा। आप लोग पागल किसे बनाते हैं। और रिवायात की बात ये नाज़रीन करें, इन रिवायात का तो गला दबाना है हमने, गलत रिवायात का, क्योंकि ये रिवायात तो हैं कि आज तक सिंध में भुट्टो जिंदा है, अवाम मर गई, मरने पर आ गई, लेकिन इन रिवायात को मैं सलाम पेश करूंगी जिन्होंने भुट्टो को जिंदा रखा हुआ है। लानत है ऐसी रिवायात पे। आई एम रियली सॉरी टू से, मैं बहुत माजरत के साथ कह रही हूँ, माजरत के साथ लफ्ज़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। कैसी रिवायात, ऐसी रिवायत का गला दबा के फेंक देना चाहिए। और दूसरी बात ये रिवायत है ना कि पंजाब की थोड़ी सी जो तरक्की है, ओवरहेड ब्रिजेस, अंडर पासेस, ये सड़कें चौड़ी चौड़ी और वो बसें, वो ट्रेनें, तो लाहौर का नाम इन्होंने पंजाब रखा हुआ है। शर्म तुमको मगर नहीं आती। शर्म किसी और ने भी दिलवाई है, सिर्फ डॉक्टर फिज़ा अकबर खान तो इनको डेली रात 10 बजे शर्म दिलवाती है, एहसास दिलवाती है। अगर इनको आ जाए, एक आलिया साहब है, मेंबर है नेशनल असेंबली की, उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से आड़े हाथों लिए। जरा उनका क्लिप चलाइएगा। रज़ा, बातें आप बड़ी अच्छी कर रही हैं, बड़ा दिल खुश हुआ आपकी बातें सुनने के बाद, लेकिन मुझे ये बताएं कि आप किन लोगों से क्या एक्सपेक्ट कर रही हैं।
کن کے سامنے بجا رہی ہیں آپ کہہ رہی رات 12 بجے تک بیٹھنا پڑے. یہ تو وہ لوگ ہیں کہ جب ان کو اپنا ایجنڈا پورا ہوتا دکھائی نہیں دے رہا ہوتا کہ ایوان کی کارروائی میں کوئی بندہ بات کرنا شروع ہو گیا عوام کے لیے, کوئی بات کرنا چاہ رہے کہ قانون سازی ہونی چاہیے, عوام کے حوالے سے بات ہو رہی, پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, تو یہ کسی بھی طرح بہانہ کرتے ہیں اور واک آؤٹ کر جاتے ہیں اسمبلی سے. کہتے تھے ہم واک آؤٹ کریں, کیوں؟ کیونکہ ہمارے مزاج کے مطابق بات نہیں ہو رہی, کیونکہ ہمارے مفاد کے مطابق بات نہیں ہو رہی, کیونکہ وہ بات نہیں ہو رہی جو بات کرنے کے لیے ہم نے ووٹ لیا اور ہم ممبر نیشنل اسمبلی بنے. یعنی ہمارا چورن آج نہیں بکھرا, ہمارا منجن آج نہیں بکھرا, عوام کے بارے میں بات ہو رہی ہے. ارے عوام کو تو صرف ووٹ کے لیے استعمال کیا تھا, عوام کا تو صرف کندھا استعمال کیا تھا کہ ووٹ دے دو ووٹ دے دو ووٹ دے دو. پھر بعد میں گئی عوام بیچاری بھاڑ میں جائے عوام, ہم عوام کے لیے بات کیوں سنیں گے؟ تب یہ کرتے ہیں واک آؤٹ اور بہانہ کسی بھی چیز کو بنا لیتے ہیں. اور اب عوام ان کی انہی حرکات سے تو تنگ آ چکی ہے. عوام نے ان کو ووٹ کیوں نہ دیا؟ ابھی جو ممبر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں, چلیں ان کے اپوزیشن بیٹھے ہوئے, آپ اپوزیشن بینچز کا احترام کر لیں. صرف وہ احترام یہ کرنا ہوتا ہے کہ اپنے اندر کا غبار, اپنے اندر کا غصہ اس حکومت پہ نکالنا ہوتا ہے جو 22 سال سے آپ لوگوں کی آنکھوں کو کھٹک رہی تھی, جو لگ رہا تھا کہ اپوزیشن کریں. یہ تو کچھ کر ہی نہیں سکیں گے, یہ تو کرکٹ کھیلنے والے بندے ہیں. لیکن دیکھیں کرکٹ کھیلنے والے بندے کو اللہ نے اتنی عزت دے دی کہ آج وہ وزیر اعظم بنا ہوا ہے ملک کا, چاہے آپ کچھ بھی کہہ لیں, ہے تو وزیر اعظم. تو پھر عزت جو دینے والی ذات ہے وہ اوپر بیٹھی ہے. آپ لوگ اپنی اپوزیشن بینچوں کے ساتھ بھی اگر انصاف کر لیں نا تو یقین جانیے عزت دوبارہ مل جائے گی. توبہ کیجئے, استغفار کیجئے, ملک کے ساتھ سنسیئر ہوئیے, ملک کے عوام کے ساتھ, ووٹر کے ساتھ لائل ہونے کی کوشش کیجئے. ایمانداری, آنیسٹی, قائد اعظم کا نام آپ لوگ بڑا لیتے ہیں لیکن قائد اعظم کے جو اصول ہیں کبھی پڑھنے کی کوشش کیجئے گا, امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کیجئے گا. اور آج میں اس پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے ریکویسٹ کرتی ہوں, یہ پروڈکشن آرڈر کی جو روایت ہے, ریت ہے, اس کو ختم ہو جانا چاہیے. کیوں پارلیمنٹ کا فلور دیا جائے کسی ایسے بندے کو جس کی تحقیقات چل رہی ہیں؟ کیوں پارلیمنٹ کا فلور ایک ایسے بندے کو دیا جائے جو میرے خیال سے کرپشن کے لیے وہاں پہ جواب دے ہے؟ اس سے تحقیقات اس بات پہ نہیں ہو رہی کہ واہ بھائی شہزادہ آیا, مینار فتح کر کے آ گیا, اس کو گلے میں ہار پہنائے جائیں, اس نے تو پاکستان کا نام فخر سے بلند کر دیا. کیوں پکڑا جاتا ہے؟ کیوں گرفت میں آتے ہیں اداروں کی؟ تحقیقات چل رہی ہوتی ہیں. کیوں پارلیمنٹ کا فلور استعمال ہو آپ کی اپنی کرتوتوں کو ڈھانپنے کے لیے اور ان اداروں کو جن کی آپ گرفت میں ہوتے ہیں ان پر کیچڑ اچھالنے کے لیے؟ آپ اپنے وکیل وہاں پہ بنے رہے, کیوں؟ عدالت نہیں ہے وہ, عدالت میں اپنا کیس لڑیں, پارلیمنٹ کو عدالت بنانے سے گریز کریں. یہاں پہ آپ کا آئین کچھ نہیں کہتا. میرا آپ سے سوال ہے, اگلا کلپ دیکھیے. عجیب و غریب سی گفتگو کر رہے خواجہ صاحب, میرا بھائی, کاش ان کو بھی بھائی کہہ دیتے, جو ثانیہ ماڈل ٹاؤن والے تھے, جو در در کی ٹھوکریں کھاتے پھر رہے تھے, جن کی FIR تک نہیں کٹ رہی تھی, MPA, MNA, وکیل اور وزیر قانون رہے, وہ 2002-03 کے تشدد کی آپ باتیں کریں. پھر وہ 2-3 کا تشدد تھا اس کا بدلہ ماڈل ٹاؤن والوں سے لینا تھا وزیر قانون بننے کے بعد, کہ پورے لاہور کے تھانوں کی پولیس وہاں پہ اکٹھی کر لی گئی تھی, ان پر ظلم کے ستم کے پہاڑ توڑ دیے گئے تھے اس لاہور میں جس کو آپ اپنی جاگیر سمجھتے ہیں. اور وہ وزیر قانون سمجھ رہا تھا کہ وہی یہاں پہ بیٹھ کے ان کی قسمت کے پروانے چڑھائے گا, لکھے گا اور بتائے گا کہ کس کو مارنا ہے کس کو نہیں مارنا ہے. آج بھی جواب دیں وہ رانا ثناء اللہ صاحب, اور آپ کیسے ان کے لیے یہاں پہ آواز اٹھا رہے ہیں؟ کوئی شرم ہوتی ہے خواجہ آصف صاحب, کوئی حیا ہوتی ہے, کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. ذرا اگلا کلپ دیکھیے گا, آپ کو ایوان کے اندر بھی لوگ احساس دلاتے ہیں کہ کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. رضا ذرا چلائیے گا کلپ. آپ کس بندے کی بات کر رہی ہیں؟ چودھری نثار صاحب کی بات کر رہی ہیں. میں بڑی عزت کرتی ہوں چودھری نثار صاحب کی. اگر انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کی بھی تھی یہ چیزیں بھی تو کس نے کرنا تھا ایکشن, کیا کرنا تھا؟ ادارے تو ان کے ماتحت تھے. آج کسی بات کی تو تکلیف ہے کہ ادارے اب ماتحت کیوں نہیں, حکومت کے ادارے انڈیپینڈنٹ کیوں ہیں, ادارے آزاد کیوں ہیں؟ نیب کو کب سے یہ مار چکے تھے, نیب مردہ قرار دیا جا چکا تھا. وہ تو بھلا ہو PTI گورنمنٹ کہ وہ آتی ہے اور ادارے انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں. عدلیہ کو یہ خریدتے تھے, ججز کو کال پہ فیصلے سناتے تھے, آن ریکارڈ ایسی چیزیں. اینٹی نارکوٹکس کی بات کر لیں, FIA کی بات کر لیں, لیب کی بات کریں, جتنے مرضی اداروں کی بات کریں, ہر ادارہ ان کے ماتحت ہوتا تھا. کوئی انڈیپینڈنٹ ہوتا تو ہی کارروائی ہوتی نا. یہی تو ان کا مساق جمہوریت تھا اور یہ ان کا کاروان کرپشن اور مساق کرپشن تھا کہ آپ سندھ میں لوٹ مار کریں, ہم پنجاب میں لوٹ مار کرتے, جس کے پاس اقتدار ہے وہ پورے پاکستان میں لوٹ مار کرے. شرم ان کو مگر نہیں آتی, شرم ان کو مگر نہیں آتی, شرم ان کو مگر نہیں آتی. کسی کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان کو دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی کل انشاءاللہ سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی دعا میں یاد رکھے گا, ڈھیر سارا خیال رکھے گا. اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.